उनको एक छोटे से पिंजरे में, जो बिल्कुल एक अदालती कमरा जो कि 10-12 साइज़ का था, उस कमरे के साथ एक छोटा सा पिंजरा था जिसमें दोनों हजरात को जो है लाया गया। जिस जज साहब जो थे उनका और हमारे बीच और प्रोसिक्यूटर के साथ जो है नाखुशगवार जुमलों के तबादले हुए। जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराहम करनी थी। जज साहब बज़िद थे, उन्होंने इमरान खान को हुक्म दिया कि जी आप इस पे दस्तखत करें, और जिस पे खान साहब ने उसे कहा कि मुझे अदालती निज़ाम पे ही कोई एतमाद नहीं है, मैं कतई दस्तखत नहीं करूँगा। जज साहब ने फिर आर्डर शीट में लिखा, मेरा नाम लिखते हुए कहा कि मैंने इमरान खान को कहा कि ये दस्तखत न करें, जो कि जज साहब का ये लिखवाया जाना जो है एक ज़्यादती है। जज साहब ने कई दफ़ा खान साहब को यूँ उंगली पकड़ के कहा कि जी इज़्ज़त जो है आपकी अगर अल्लाह ने देनी है, कोई तलख बातें उन्होंने खान साहब से भी करने की कोशिश की जो उनका हक़ नहीं था। बल्कि अगर आज मैं बता दूं कि बिल्कुल किसी झगड़े का जो है वो झगड़ालू अंदाज़ था फाजिल जज साहब का, और कभी नाराज़ हो जाता था, कभी उठ जाता था, कभी बैठ जाता था। आर्डर में उन्होंने ये लिखवाया, जेल हुकाम को हिदायत दी कि जी उनको वॉकिंग स्पेस, सफिशेंट वॉकिंग स्पेस दे दी जाए। आज जो आर्डर हुआ है इसको हम चैलेंज कर रहे हैं, और चूँकि इसमें बड़ी लीगल इन्फॉर्मेटिव्स है तो लिहाजा अगली पेशी से पहले मेरा ख्याल है कि ये कार्रवाई स्टे हो चुकी होगी, मेरा अंदाज़ा है। और आज फिर डर बनुमा एक जेल खाना था जो अदालत के साथ मुतसिल था, छोटा सा कमरा। तो ये तो बिल्कुल बुनियादी इंसानी हकूक़ और इंसानी डिग्निटी की तवीहीन है। जो आज अडियाला जेल में चेयरमैन PTI इमरान अहमद खान नियाज़ी और शाह महमूद कुरैशी साहिबान के साइफर केस में कार्रवाई नकूलात की फराहमी के लिए मुकर्रर थी। जब अदालत शुरू हुई तो दोनों मुल्ज़िमान को जब लाया गया तो उनको एक छोटे से पिंजरे में, जो बिल्कुल एक अदालती कमरा जो कि 10-12 साइज़ का था, उस कमरे के साथ एक छोटा सा पिंजरा था जिसमें दोनों हजरात को जो है लाया गया, जिस पर हमने शदीद एहतजाज किया कि ये एक इंतहाई गैर इंसानी रवैया है। और मुहज़्ज़ब मुआशरों में इस तरह इवन दहशतगर्दों को भी ट्रीट नहीं किया जाता है, जिस पर अदालत ने जेल हुकाम को हुक्म दिया कि दोनों को जो है अदालत के अंदर लाया जाए। इसके बाद दोनों इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालत के अंदर हमारे साथ बिठाया गया। आज की कार्रवाई में जो है तरफ़ेन की बात समात करने के बाद जज साहब जो थे उनका और हमारे बीच और प्रोसिक्यूटर के साथ जो है नाखुशगवार जुमलों के तबादले हुए। जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराहम करनी थी। जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराहम करनी थी, जबकि हमारा मौक़िफ़ ये था कि इमरान खान साहब की हद तक तो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने नोटिफिकेशन किया है कि जी हमें इतराज़ नहीं है जेल में ट्रायल का, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब जो इसी में कोई एक्यूज़ड है उनके भी हकूक़ हैं, उस हवाले से कोई हुक्मनामा नहीं था, तो लिहाजा ये ट्रायल जो है नहीं हो सकते। दूसरा हमारी वजह ये थी आर्गूमेंट्स की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस जेल के अंदर इसी साइफर ट्रायल को हमने चैलेंज किया हुआ है, फिर अबुल असनाद जुल्करनैन के तकर्रुरनामे को भी चैलेंज किया है, और जिस पे आज से 3 अयाम कबल चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि हम इस पर हुक्म 3-4 अयाम में करेंगे। तो लिहाजा हमने कहा 1 हफ़्ता या 10 दिन की ताख़ीर से कोई आसमान नहीं गिर पड़ेगा। जबकि जज साहब बज़िद थे, उन्होंने इमरान खान को हुक्म दिया कि जी आप इस पे दस्तखत करें, और जिस पे खान साहब ने उसे कहा कि मुझे अदालती निज़ाम पे ही कोई एतमाद नहीं है, मैं कतई दस्तखत नहीं करूँगा। जज साहब ने फिर आर्डर शीट में लिखा, मेरा नाम लिखते हुए कहा कि मैंने इमरान खान को कहा कि ये दस्तखत न करें, जो कि जज साहब का ये लिखवाया जाना जो है एक ज़्यादती है, क्योंकि क्लाइंट हमेशा वही करता है जो उसको अपना वकील कहता है। ये जो आज की कार्रवाई हुई है, जज साहब ने कई दफ़ा खान साहब को यूँ उंगली पकड़ के कहा कि जी इज़्ज़त जो है आपकी अगर अल्लाह ने देनी है, कोई तलख बातें उन्होंने खान साहब से भी करने की कोशिश की जो उनका हक़ नहीं था।
بلکہ اگر آج میں بتا دوں کہ بالکل کسی جھگڑے کا جو ہے وہ جھگڑالو انداز تھا فاضل جج صاحب کا، اور ہمارے ساتھ اپنے آرڈر پہ عمل درآمد کرانے میں انہوں نے بہت سارے آرگومنٹس کیے، اور کبھی ناراض ہو جاتا تھا، کبھی اٹھ جاتا تھا، کبھی بیٹھ جاتا تھا۔ اس طرح کا کنڈکٹ نہیں ہوتا ہے۔ آپ نے آرڈر کر دیا، ہم اس سے انکاری ہے۔ ہم نے کہا ہم نے اس آرڈر کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرنا ہے۔ اب وہ لگا ہوا تھا کہ نہیں جی اگلے ہفتے میں نے فرد جرم بنانا ہے اور آپ اس پہ دستخط کر دیں، تو لہذا ہم نے دستخط نہیں کیے، اور ساتھ میں ہم نے جج صاحب کو یہ ریکویسٹ کی، ہائی کورٹ نے بھی آرڈر کیا ہوا ہے میری ریٹ پٹیشن پہ کہ جی خان صاحب نے آج انہیں کہا کہ مجھے واک سپیس نہ ملنے کی وجہ سے ایسیڈیٹی ہو گئی ہے، اور انہوں نے یہ خان صاحب کے الفاظ دے کہ جی دہشت گردوں سے بھی برا سلوک ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، چھوٹے سے پنجرے میں سیل میں بند کیا ہوا ہے، واک کی فیسیلیٹی نہیں ہے، اور یہاں پہ لا کے آپ پنجرہ نما ڈربوں میں بند کر کے ٹرائل کراتے ہیں۔ خان صاحب کی ٹون بھی آج بڑی یعنی کہ سخت تھی، اور وہ جج صاحب کو انہوں نے کہا تھا، جج صاحب نے کہا جی کہ مجھے آپ کا مجھ پہ اعتماد ہے، تو انہوں نے کہا مجھے پورے نظامی انصاف سے میرا اعتماد اٹھ چکا ہے۔ لہذا آج کی کارروائی جو ہے ان ہی بیک گراؤنڈ میں جو ہے ملتوی ہو گئی ہے۔ نیکسٹ منڈے کی تاریخ ہوئی ہے، آئی ایم شیور نیکسٹ منڈے کی ہیں۔ ہاں البتہ جج صاحب ابھی خان صاحب کو لے کے جیل کے اندر چلے گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ میں ابھی جا کے خود جائزہ لوں گا کہ آپ کو کتنی واکنگ سپیس ہم مناسب دے سکتے ہیں۔ آرڈر میں انہوں نے یہ لکھوایا، جیل حکام کو ہدایات دی کہ جی ان کو واکنگ سپیس سفیشینٹ واکنگ سپیس دے دی جائے، تو لہٰذا اب اس کے بعد جو ہیں جج صاحب دیکھ کے مارک کریں گے کہ یہ ایریا ہیں جہاں پہ وہ واک کر سکتے ہیں۔ افضل صاحب، ایک فیصلہ ججمنٹ ریزرو تھی کہ سماعت جو ہے جیل ٹرائل ہونا ہے کہ نہیں ہونا، وہ ابھی آنا باقی ہے۔ اس دوران ہی فرد جرم کی عائد کرنے کی کارروائی شروع کی۔ آئندہ سماعت پر ملزمان کے درمیان فرد جرم عائد کیے جانے کی کارروائی کا امکان ہے، یا پھر آپ عدالت عالیہ کا انتظار کریں گے؟ آج جو آرڈر ہوا ہے اس کو ہم چیلنج کر رہے ہیں، اور چونکہ اس میں بڑی لیگل انفارمیٹیز ہے، تو لہٰذا اگلی پیشی سے پہلے میرا خیال ہے کہ یہ کارروائی اسٹے ہو چکی ہوگی، میرا اندازہ ہے۔ آج خان صاحب کا مورال کیسا تھا؟ خان کا مورال تو دیکھیں، خان آج ذرا تھوڑا میرا خیال ہے کہ غصے میں تھا، اور وجہ یہ تھی کہ انہوں نے جیل میں چھوٹا سا سیل دیا ہوا ہے۔ ہم نے عامر فاروق صاحب نے آرڈر کیا ہوا ہے کہ ان کو سپیریئر کلاس دیں، وہ بھی نہیں دیا ہے، واکنگ سپیس بھی نہیں دے رہے ہیں، ایکسرسائز مشین نہیں دے رہے ہیں، مطلب ہے رویہ ہی ان کا۔ اور آج پھر ڈربنما ایک جیل خانہ تھا جو عدالت کے ساتھ متصل تھا، چھوٹا سا کمرہ، تو یہ تو بالکل بنیادی انسانی حقوق اور انسانی ڈگنیٹی کی توہین ہے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے۔ سر، کیس سے ہٹ کے آپ کی خان صاحب سے گفتگو ہوئی فلسطین میں جی، چل رہے اس حوالے سے؟ خان صاحب سے کافی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے سیاسی امور پہ، نواز شریف کی ایشوز پہ، وہ میں آج کسی ٹائم پر